वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से मैं हूँ साकिबुल इस्लाम और मैं हूँ सारा जमान। सदर ट्रंप साबिक सदर ओबामा के एक अहम इक़दाम को बदलने का सोच रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे कुछ ही देर में। इसके अलावा प्रोग्राम में आज क्या कुछ शामिल है, देखते हैं इसकी एक झलक। यह है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। क्या अमेरिका पेरिस एग्रीमेंट का हिस्सा रहेगा? फैसला आज। Mais je pense qu'il peut faire de grandes choses. पाकिस्तान और अमेरिका में तंबाकू नोशी के रुझानात का जायजा। पाकिस्तान में तंबाकू का इस्तेमाल काफी बड़ा चैलेंज है। और अमेरिकी नेशनल पार्क्स के रिकॉर्ड साथ सफर में आज देखेंगे अमेरिका के चंद तारीखी फोर्ट्स। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपनी इंतखाबी मुहिम के एक और वादे को पूरा करने की कोशिश में हैं। सदर माहौलियाती तब्दीलियों की रोकथाम के बैनुल-अक़वामी मुआहदे पेरिस एग्रीमेंट से अमेरिका को अलहदा करने पर गौर कर रहे हैं। इस पर ओबामा दौर में दस्तखत किए गए थे। तफसीलात के लिए चलते हैं अमान अजहर के पास, जो इस वक्त कैपिटल हिल पर हैं। जी अमान, इस फैसले पर, इस एग्रीमेंट पर फैसला आज मुतवक्के है, तो क्या तफसीलात हैं वाशिंगटन से? जी साकिब, पेरिस एग्रीमेंट पर जो मुतवक्का अमरीकी फ़ैसला है, इस पर गुफ्तगू उस वक्त से जारी है जब सदर ट्रंप अपने पहले बैनुल-अक़वामी दौरे पर यूरोपीय सरबराहान से मिले, जिसके बाद जर्मन की चांसलर एंजेला मर्केल की जानिब से ये बयान सामने आया कि यूरोप को इस मामले पर मामलात अपने हाथ में लेने होंगे। याद रहे, सदर ट्रंप का मौक़िफ़ है कि इस मुआहदे में, क्लाइमेट मुआहदे में रहने से अमेरिका के जो मुलाज़मतें हैं या बिजनेसेस हैं उनको नुकसान होगा, जबकि नाक़िदीन कहते हैं कि इस मुआहदे से बाहर आने से अमेरिका की बैनुल-अक़वामी बरादरी में साख मुतासिर होगी। मज़ीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। सदर ट्रंप ने बुध की रात ट्वीट की कि वो जुमेरात को व्हाइट हाउस के रोज़ गार्डन में इस बारे में ऐलान करेंगे। कई ज़राए इब्लाग के हवाले से बुध को ये इत्तलात सामने आई हैं कि सदर ट्रंप ने माहौलियात के आलमी मुआहदे से निकलने का फैसला कर लिया है। दुनिया भर के 195 ममालिक ने इस मुआहदे पर दस्तखत कर रखे हैं। अमेरिका के इस मुआहदे से निकलने को सदर ओबामा की माहौलियाती पॉलिसी के इख्तिताम के तौर पर देखा जा रहा है। उनके ख्याल में माहौलियाती तब्दीली अमरीकी कारोबार के लिए नामौजू है, जबकि दर हकीकत अमरीकी और बैनुल-अक़वामी कारोबारी शख्सियात को सुने तो वो इससे उलट बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं माहौलियाती तब्दीलियां इनके कारोबार पर असरअंदाज हो रही हैं, और ये भी कि वो समझते हैं कि वो मौसमी बुरहान के मसले के हल में मदद देकर पैसे बना सकते हैं। माहौलियात से वाबस्ता कारकुनान सदर ट्रंप के पेरिस मुआहदे को छोड़ने के मुतवक्को फैसले पर परेशान हैं। माहौलियात के तनाजुर में कार्बन के अखराज को इस सदी के वस्त तक सिफर पर लाने से जमीन पर बढ़ती गर्मी और शदीद माहौलियाती तब्दीलियों को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। ये दोनों मसाइल ग्लोबल वार्मिंग से जुड़े हैं, और अगर हमने इस मसले को मामूल का सिलसिला समझा तो कार्बन का फिजा में अखराज इसी तरह जारी रहेगा और 21वीं सदी के इख्तिताम पर माहौल 20वीं सदी के माहौल के मुकाबले में बिल्कुल मुख्तलिफ होगा। अरबपति एंटरप्रेन्योर एलन मस्क, जो स्पेस एक्स कंपनी के बानी भी हैं, ने कहा है कि अगर सदर ने वाकई पेरिस मुआहदा छोड़ा तो व्हाइट हाउस की 3 साइंसी कमेटियों के एडवाइजरी बोर्ड से मुस्ताफी हो जाएंगे। लेकिन इसके बावजूद तमाम रद्द-ए-अमल इतने मनफी नहीं। 22 रिपब्लिकन मेंबरान ने पिछले हफ्ते एक खत जारी किया है जिसमें सदर ट्रंप से पेरिस मुआहदे से बाहर आने की दरखास्त की गई है। खत में कहा गया है, इस मुआहदे की पासदारी की सूरत में अमेरिका को कानूनी चाराजोई का खतरा पेश आ सकता है, जिससे सदर ट्रंप की ओबामा दौर की क्लीन पावर प्लान के नाम से पॉलिसियों को तब्दील करने की कोशिशों में रुकावट बढ़ सकती है। जी, और सदर ट्रंप पेरिस अकॉर्ड में अमरीकी शिरकत और क्लाइमेट चेंज के हवाले से दुनिया को क्या खबर सुनाते हैं, ये बात अब से चंद ही घंटे में वाज़ेह हो जाएगी। बैक टू यू साकिब। अमान अजहर हमें अपडेट दे रहे थे कैपिटल हिल से। थैंक यू अमान। काबुल में गुज़िश्ता रोज़ होने वाले दहशतगर्द हमले का सोग आज जारी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अफगान सदर अशरफ गनी से बज़रिया टेलीफोन इजहार अफसोस करते हुए कहा है कि रमज़ानुल मुबारक में ऐसा हमला दहशतगर्दों की वहशियाना सोच की अक्कासी करता है, जो कि तमाम इंसानियत के दुश्मन है। इस हमले में अब तक कम से कम 90 अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि 400 से ज़्यादा जख्मी हैं। माहिरीन के मुताबिक ऐसा हमला जाहिर करता है कि अफगानिस्तान में हुकूमत का सिक्योरिटी पर अब भी मुकम्मल कंट्रोल नहीं, और दहशतगर्दों के लिए इदारों में अपनी जगह बनाना भी किस हद तक मुमकिन है। अफगान इंटेलिजेंस एजेंसी NDS ने हमले की जिम्मेदारी हक्कानी नेटवर्क पर आयद की है। तहाँ पाकिस्तान ने NDS के इस इल्जाम की तरदीद की है कि हमले की मनसूबाबंदी में मुलव्विस थी। और दुनिया भर से ताज़ा तरीन खबरों, मुनफरिद फीचर्स और वीडियोस के लिए आइए हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर, जहां आज आप इंग्लैंड में शुरू होने वाली चैंपियंस ट्रॉफी के मुकाबलों के बारे में एक फीचर रिपोर्ट पढ़ सकते हैं और जान सकते हैं कि क्रिकेट के इन मुकाबलों को चैंपियंस ट्रॉफी का नाम कब और क्यों दिया गया।
اور پچھلے کچھ گھنٹوں کے دوران دنیا کے مختلف حصوں میں پیش آنے والے بعض دلچسپ واقعات اور اہم خبروں کی جھلک آئی دیکھتے ہیں ورلڈ ویو میں۔ ٹرمپ انتظامیہ نے دنیا بھر سے امریکی ویزے کے حصول کی درخواستوں کی چھان بین کے عمل میں سختی کرتے ہوئے نیا سوال نامہ جاری کیا ہے، جس میں درخواست گزاروں کو ان کی 5 سال کی سوشل میڈیا اور 15 سال کی ذاتی معلومات مہیا کرنے کو کہا گیا ہے۔ برطانیہ کی پولیس کے مطابق مانچسٹر میں بم دھماکہ کرنے والے حملہ آور نے بم کے اجزاء ممکنہ طور پر 2018 میں سورج کے لیے اپنے خلائی مشن کی لانچ کا اعلان کیا ہے۔ ناسا کا پارکر سولر پروب نامی خلائی جہاز سورج کی سطح کی 4 ملین میل حدود میں گردش کرے گا۔ چین میں موجود خود مختار منگولین علاقے میں 3 روزہ نادم فیسٹیول کا اختتام ہو گیا۔ صحرا میں منعقد کیے جانے والے اس فیسٹیول کو کھیل اور سیاحت کے نقطہ نظر سے ترتیب دیا گیا ہے، جس میں اونٹوں کی دوڑ اور کشتی سمیت کئی مقابلے منعقد کیے جاتے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت یا WHO نے خبردار کیا ہے کہ ہر سال تمباکو نوشی کے باعث 70 لاکھ افراد قبل از وقت ہلاک ہو جاتے ہیں۔ اس مضر صحت عادت کا نقصان صرف خاندانوں کو ہی نہیں بلکہ ملکوں کی معیشت کو بھی ہو رہا ہے۔ WHO کی اس رپورٹ کی تفصیلات آئیے دیکھتے ہیں اور پھر بات کریں گے پاکستان اور امریکہ میں اس مسئلے کی صورتحال پر۔ عالمی ادارہ صحت اور یونائیٹڈ نیشنز ڈیولپمنٹ پروگرام نے ماحول پر تمباکو کے منفی اثرات کے جائزے کے بارے میں ایک مشترکہ رپورٹ جاری کی ہے۔ اس سے زمین کو نقصان پہنچتا ہے، اس کے نتیجے میں جنگلات ختم ہوتے ہیں اور اس کے سخت اقتصادی نقصانات ہوتے ہیں جو اعداد و شمار نہ ہونے کی وجہ سے ابھی تک مکمل طور پر معلوم نہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ تمباکو کے کچرے میں انسانوں میں کینسر پیدا کرنے والے مادوں سمیت 7,000 زہریلے مادے ہوتے ہیں جو ماحول کو زہر آلود کرتے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کو معلوم ہوا کہ تمباکو نوشی صرف قبل از وقت موت کا باعث ہی نہیں بنتی بلکہ تمباکو نوش متعدد بیماریوں اور معذوریوں کا شکار بھی ہو جاتے ہیں، جن میں نابینا پن، اعضاء کا کاٹ دیا جانا اور منہ کی خرابی شامل ہے۔ تمباکو نوشی پر قابو پانے کے مؤثر اقدامات کے باوجود عالمی ادارہ صحت نے کہا ہے کہ اس سے مرنے والے لوگوں کی تعداد میں اس لیے اضافہ ہو رہا ہے کہ جو لوگ آج اپنی جانوں سے ہاتھ دھو رہے ہیں ان میں سے بیشتر پرانے تمباکو نوش تھے، اور تمباکو نوشی پر کنٹرول کی پالیسیوں کو اپنا اثر ظاہر کرنے میں وقت لگتا ہے۔ سعدیہ اسد، اردو VOA۔ اور پاکستان کی بات کریں تو تمباکو نوشی کے خلاف وارننگز تو واضح نظر آتی ہیں، اس کے باوجود سگریٹ نوشی کے عادی افراد کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ WHO کی رپورٹ کے مطابق پچھلے سال پاکستان میں تمباکو نوشوں کی تعداد میں تقریباً 13% اضافہ ہوا ہے، اور سروے سے پتہ چلا ہے کہ ہر روز تقریباً 300 نئے افراد اس عادت کو اپناتے ہیں، جن میں اب خواتین کی تعداد بڑھ رہی ہے، اور تمباکو نوشی سے پیدا ہونے والے امراض کے باعث سالانہ 1 لاکھ سے زائد افراد موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ یہ عادت معاشرے کے کن طبقوں میں بڑھ رہی ہے اور کیوں؟ اس بارے میں اسلام آباد میں وائس آف امریکہ نے بات کی غیر سرکاری تنظیم کولیشن فار ٹوبیکو کنٹرول پاکستان کے نیشنل کوآرڈینیٹر خرم حسین سے۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ پاکستان میں تمباکو کا استعمال کافی بڑا چیلنج ہے۔ شہری کی نسبت دیہاتی ایریاز میں تمباکو کا استعمال کافی زیادہ بڑا ہے۔ یہ کوٹ کیا جاتا ہے جو تازہ ترین WHO کی رپورٹس ہیں کہ جی کہ 13.6% دیہاتی سائڈ پر تمباکو کا استعمال بڑا ہے، جبکہ شہری سائڈ پہ 10% کا زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ ہمارے پاس یہاں پہ قانون پاس ہوا ہے کہ 18 سال سے کم عمر کو آپ نے تمباکو کی مصنوعات نہیں دینی، مگر ہمارے یہاں پر کسی بھی دکان پر کوئی بھی بچہ کسی بھی ایج گروپ کا جا کر وہ سگریٹ لے سکتا ہے۔ یہ جو کنزمپشن ہے وہ ینگسٹرز میں، یوتھ میں، بچوں میں، ان میں زیادہ بڑھ رہی ہے۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ جب ہم سگریٹ کو دیکھتے ہیں تو وہ ایک ماچوازم کا، ایک فریڈم، سینس آف فریڈم کا وہ احساس دلا رہا ہوتا ہے، اور بچیوں میں تمباکو کا استعمال بڑا ہے تو وہ بھی اس کو سائن آف انڈیپینڈنس یا سائن آف فریڈم یا سائن آف میچورٹی کے طور پہ لے رہی ہوتی ہیں۔ آپ اپنی لائف ایکسپیکٹنسی میں 20 سے 30 سال کا فرق لے کر آ رہے ہوتے ہیں اگر آپ تمباکو کے یا سگریٹ کے باقاعدہ عادی ہو جاتے ہیں۔ پاکستان کی ہم نے بات کی، امریکہ میں تمباکو نوشی کے رجحانات میں تبدیلی کیسے آئی ہے، اس بارے میں بات کریں گے جارج واشنگٹن یونیورسٹی کے ڈاکٹر کیتھ مورٹن سے، جو دل اور پھیپھڑوں کے سرجن ہیں۔ ڈاکٹر مورٹن، ویلکم ٹو ویو 360۔ First thing I want to ask is, in the US in the last 10 years, there has been a decline in the number of smokers from about 21% to 15% in the last 10 years. What do you give the credit to for this? I think that's a number of factors that are responsible for that. First of all, I think people want to live healthier lives. I think there's an economic factor there as well, as cigarettes have become more expensive over the years. I think as a society we've put in certain rules, certain prohibitions, so smoke-free workplaces,
smoke-free restaurants, university campuses, for instance. So as a society, we make it harder for people to smoke. Alright. So एक तो वजह ये हुई है कि अमेरिका में लोग ज़्यादा सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने में दिलचस्पी लेने लगे हैं, सिगरेट की कीमतों में यहाँ पे इजाफा हुआ है, और उसके अलावा किन जगहों पे स्मोकिंग की जा सकती है और कहाँ नहीं, उस हवाले से क़वानीन मज़ीद बनाए गए और मज़ीद सख्त हुए हैं, और इस वजह से अमेरिका में स्मोकर्स की तादाद में Certainly there have been many studies over the year that look at cigarettes specifically, and we know the dangers that are involved there. Cigarette has 7,000 chemicals, about 70 of which can cause cancer. The newer products that have come out over the last couple of years, e-cigarettes, hookah, there's also some danger to them. They're not completely without harm. So, सिगरेट अभी भी सबसे ज़्यादा नुकसानदेह है, लेकिन यह है कि हर तरह की जो टबैको प्रोडक्ट है, किसी भी किस्म की तंबाकू नोशी है, उसके अपनी जगह रिस्क हैं, इसलिए अगर अपनी सेहत अच्छी रखनी है तो मेरे ख्याल में डॉक्टर साहब ये कहेंगे कि नो स्मोकिंग इज़ द बेस्ट ऑप्शन. Products that help people quit smoking. What kind of side effects do they have? There are nicotine gums, nicotine patches. What are the side effects, if any? Yeah, there could be a number of different side effects, whether the big one has to do with nicotine withdrawal and jitters. We know that the best way to quit smoking is really with a multi-pronged approach. Nicotine replacement therapy is just one of them. There are apps that are available, smoking cessation counseling. The important things are that somebody has to want to quit, set a quit date, know what your triggers are for smoking so you can help avoid them. So, वो प्रोडक्ट्स जो स्मोकिंग को छोड़ने में मदद देती हैं, जिस तरह गम होती है और कुछ पैचेस वगैरह होते हैं, तो डॉक्टर साहब का ये कहना है कि वक्ती तौर पे तो इनके इफेक्ट्स नज़र आते हैं, सर में दर्द होती है और झटके भी इंसान को बाज़ औक़ात लगते हैं, वो शिवर्स महसूस करता है, लेकिन अगर स्मोकिंग क्विट करनी है तो एक होलिस्टिक किस्म का प्लान बनाना होगा, जिसके बहुत से डिफरेंट स्टेप्स हैं जो आप अपने डॉक्टर के साथ डिसाइड कर सकते हैं कि क्या होगा, लेकिन उसमें थेरेपी है, काउंसलिंग है, और सबसे ज़्यादा ये है कि जो स्मोकिंग क्विट करना चाहता है उसकी अपनी जो इंटरनल रिजॉल्व है, जो उसका अपना फैसला है, वो बहुत अहमियत रखता है. There are people who smoke for 30-40 years and still don't develop any fatal illness. They don't have lung cancer, they don't develop heart disease. How does that happen? That's true. As much as we know now, as much as we've learned over the last couple of years, we still have a lot more to learn. I think some of these people that are heavy smokers for a number of years, clearly there's a genetic factor at play, and we need to learn a lot more about that going forward. So अभी भी साइंस इसका पता लगा रही है कि वो लोग जो कई दहाइयों तक स्मोकिंग करते हैं, वो क्यों बाज़ औक़ात कैंसर का या किसी और मुहलिक मर्ज़ का शिकार नहीं होते. तो इस बारे में तो तहकीक जारी है. Lastly, how much time does the human body take to recover once somebody quits smoking? Let's say somebody had been smoking for 10 or 15 years and decided to quit. Sure, a great question. Some of the effects occur very quickly in terms of things such as return of heart rate and blood pressure returning to normal levels. That happens as soon as 20 minutes after the last cigarettes. Wow. In terms of effects of the heart and lung cancer, that's a little bit longer, anywhere from 5 to 15 years. The risk of heart disease and lung cancer can drop down almost to normal levels. So I always tell my patients it's never too late to stop smoking. It's never too late to stop smoking, क्योंकि जब आप स्मोकिंग छोड़ते हैं तो कुछ तो मुस्बत असरात फौरन ही नजर आते हैं, मिनटों में, 20 मिनट में भी नजर आ सकते हैं, और जो तवील मुद्दत के आपने अपने जिस्म को नुकसान पहुंचाया होता है तंबाकू नोशी से, उसको दूर होने में 5, 10, 15 साल भी लग सकते हैं. लेकिन डॉक्टर साहब ने ये कहा कि कभी भी आप स्मोकिंग छोड़ना चाहें तो वही बेहतरीन वक्त होगा. डॉक्टर मोर्टमैन, we really appreciate your time and your insight. Thank you for joining us on View 360. अमेरिका के नेशनल पार्क्स की सैर के हमारे हफ्तावार सिलसिले में आज हम माइका माई के साथ जा रहे हैं चंद तारीखी किलों को देखने. इस सफर में माइका ने तकरीबन 1 माह अमेरिका के जनूब मशरकी साहिल के साथ वाक़े तारीखी किलों की सैर में गुजारा. आइए हम भी देखते हैं. माइका ने साउथ कैरोलिना में चार्ल्सटन के करीब वाक़िए एक मशहूर किले का दौरा किया. This is Fort Sumter right in front of me. मेरे सामने फोर्ट समटर है. यही वो जगह है जहां खाना जंगी की पहली गोली चली और जहां खाना जंगी की वजह से पहली हलाकत हुई. शिमाल और जनूब के माबेन एक अशरे की सकाफती और इक्तिसादी कशीदगी के बाद 12 अप्रैल 1861 में इसी जगह यानी चार्ल्सटन हार्बर में शिमाल की फौज ने गोली चलाकर खाना जंगी का बाकायदा आगाज किया था. इससे जंग का पहला गोला दागा गया था. See across that bridge, Charleston, South Carolina. पुल के उस पार साउथ कैरोलिना का कस्बा चार्ल्सटन है. ये 17 माह तक मुहासरे में था और जहां मैं खड़ा हूं इसी जगह से भारी तोपखाने से गोले दागे गए थे. साउथ कैरोलिना में चार्ल्स पिंकनी नेशनल हिस्टोरिक पार्क का दौरा करने के बाद माइका ने पिंकनी के बारे में, जो अमरीकी आईन के मुसन्निफ और दस्तखत कुनंदा हैं, बहुत कुछ सीखा.
some people call him a forgotten founding father. بعض لوگ انہیں ہمارے بھولے ہوئے بانی کا نام دیتے ہیں، لیکن وہ ایک سیاسی شخصیت تھے جنہوں نے امریکی آئین کو بنانے میں مدد دی۔ ساؤتھ کیرولائنا میں مائیکا کو ریکنسٹرکشن ایران نیشنل مانومنٹ جانے کا بھی موقع ملا۔ سابق صدر اوباما نے اس جگہ کو نیشنل پارک کا درجہ دیا تھا، جو خانہ جنگی سے پہلے کی امریکہ کی تصویر پیش کرتا ہے۔ مائیکا جارجیا کے شمال میں واقع فورٹ پولاسکی نیشنل مانومنٹ گئے۔ یہ فورٹ 1861 میں تعمیر ہوا، جو اس وقت تکنیکی اعتبار سے سب سے زیادہ جدید قلعہ سمجھا جاتا تھا۔ اس فورٹ کے ارد گرد پانی سے بھری کھائی ہے۔ میں نے جو فورٹ دیکھے ہیں ان کے گرد یہ کھائی نہیں دیکھی، اور اس چھوٹی سی چیز نے اس کو منفرد بنا دیا۔ مائیکا جنوب میں 1 گھنٹے کی مسافت پر واقع سینٹ سائمن جزیرے میں فورٹ فریڈریکا بھی گئے، جہاں انہوں نے 18ویں صدی کی آباد کاری کے آثار دیکھے۔ ریاست فلوریڈا کے شہر جیکسن ویل میں مائیکا کو پتہ چلا کہ یہاں موجود بے تحاشا آئسٹرز پرانے زمانے میں یہاں رہنے والے ریڈ انڈین لوگوں کے لیے پروٹین کی ضرورت کو پورا کرتے تھے۔ اور یہ چھوٹی سی جھونپڑیاں ان آسٹر شیلز اور دیگر معدنیات کے پیسٹ سے بنی ہیں۔ مائیکا نے کیسٹیلو ڈی سین مارکوس مانومنٹ کا بھی دورہ کیا اور ایک چھوٹے سے فورٹ متھانزاس کو بھی دیکھا۔ مائیکا کا کہنا ہے کہ تاریخی مقامات، خواہ وہ چھوٹے ہو یا بڑے، ان کی دیکھ بھال اور تحفظ نیشنل پارک سروس کرتی ہے، جو ہر اعتبار سے لائق تحسین ہے اور اس سے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے۔ جولی ٹیبو کے ساتھ شہناز نفیس، اردو VOA۔ کہتے ہیں کہ خبریں تو بھائی لوکل ہوتی ہیں، لیکن جب ہمارے اور دنیا بھر کے مسائل ایک سے لگنے لگے تو آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے۔ امریکہ نے پاکستان اور بھارت کے کیا پتا کون سی خبر آپ کے کام آ جائے۔ Great ideas. 25-year-old, 22-year-olds who are building billion-dollar companies. Our dream is to bring new technologies. View 360 صرف آج نیوز پر۔ مائیکا مائر کے ساتھ ہم پاک کی سیر پہ گئے۔ یہ ایک بہت اچھی عادت ہے، مگر اس کے لیے وقت نکالنا بہت مشکل ہے، اور تائیوان کی ایک بس نے لوگوں کی یہ مشکل بھی آسان کر دی ہے، اور ان دنوں بڑی توجہ لے رہی ہے یہ بس، کیونکہ آئیڈیا بھی بہت زبردست ہے نا۔ انہوں نے ایک عام سی بس لی اور اسے ایک چلتے پھرتے باغ میں بدل دیا ہے، اور بس کی جو سیٹیں ہیں وہ سرسبز قسم کی گھاس سے بنی ہوئی ہیں، اور رنگ برنگے پھولوں اور پودوں سے یہ بس سجی ہوئی ہے، تو واقعی لگتا ہے کہ بندہ باغ سے گزر رہا ہے اپنی منزل کی طرف جاتے ہوئے۔ بالکل، اور یہ بس مختصر عرصے کے لیے تائیوان میں متعارف کرائی گئی ہے، لیکن لوگوں کو امید ہے کہ یہ تائیوان کی ایک اور ٹورسٹ اٹریکشن بن جائے گی، which would be really nice، کیونکہ اگر تائیوان جانے کا موقع ملا اور اس بس میں ٹریول کرنے کا، تو I would actually really like to do that۔ بالکل، اور مطلب یہ اچھی بات ہے کہ آپ گرینری کو لوگوں کے لیے شہر کے اندر ان کی عام روزمرہ کی زندگی میں لائیں، اس سے ایک اچھا کانسیپٹ ہے، صحت بھی رہتی ہے اور کانسیپٹ آف گرینری بھی بڑھتا ہے۔ بالکل، تو یہ تھا ہمارا آج کا ویو 360۔ آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا۔ اس کے لیے آئیے ہمارے فیس بک پیج پر facebook.com/VOA اردو، اور ہمیں بتائیے کہ آپ اس شو میں کیا دیکھنا چاہتے ہیں۔ اسی جگہ اسی وقت آپ سے پھر ملیں گے۔ Have a nice evening۔